बिस्म बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नमरूद शनार का बादशाह था जिसका किस्सा बाइबल में भी दर्ज है। उस बादशाह का नाम नमरूद बिन किनान बिन साम बिन नूह था। उसका पाय तख्त बाबुल था। इसके नस्ब में कुछ इख्तिलाफ भी है। हज़रत मुजाहिद फरमाते हैं कि दुनिया की मशरिक मगरिब की सल्तनत रखने वाले 4 हुए, जिनमें से 2 मोमिन और 2 काफिर, हजरत सुलेमान बिन दाऊद और हजरत जुल्कुरनैन। और काफिरों में नमरूद और बख्त नसर। मुफस्सिरीन का बयान है कि नमरूद बिन किनान बड़ा जाबिर बादशाह था। सबसे पहले उसी ने ताजशाही अपने सर पर रखी। इससे पहले किसी बादशाह ने ताज नहीं पहना था। ये लोगों से जबरदस्ती अपनी पूजा करवाता था। काहिन और नजूमी उसके दरबार में बाकसरत उसके मकरीब थे। नमरूद ने एक रात यह ख्वाब देखा कि एक सितारा निकला और उसकी रोशनी में चांद, सूरज वगैरह सारे सितारे बेनूर होकर रह गए। काहिनों और नजूमियों ने उस ख्वाब की यह ताबीर दी कि एक फर्जंद ऐसा होगा जो तेरी बादशाही के जवाल का बाइस होगा। ये सुनकर नमरूद बेहद परेशान हो गया और उसने ये हुक्म दे दिया कि मेरे शहर में जो भी बच्चा पैदा हो वह कत्ल कर दिया जाए और मर्द औरतों से जुदा रहे। चुनांचे हजारों बच्चे कत्ल कर दिए गए, मगर तकदीरात इलाहिया को कौन टाल सकता है। उसी दौरान में हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पैदा हो गए और बादशाह के खौफ से उनकी वालिदा ने शहर से 2 पहाड़ के एक गार में उनको छुपा दिया। उसी गार में छुपकर उनकी वालिदा रोजाना दूध पिला दिया करती थी। बाद मुफस्सिरीन का कौल है कि 7 बरस की उम्र तक, और बाजों ने तहरीर फरमाया कि 17 बरस तक आप उसी गार में परवरिश पाते रहे। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तवक्कुल रिवायत है कि जब नमरूद ने अपनी सारी कौम के रूबरू हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में फेंक दिया तो जमीन और आसमान की तमाम मखलूकात चीख मार मार कर बारगाह खुदाबंदी में अर्ज करने लगे कि खुदाबंद तेरे खलील आग में डाले जा रहे हैं और उनके सिवा जमीन में कोई और इंसान तेरी तौहीद का अलम्बरदार और तेरा प्रस्तार नहीं, लिहाजा तू हमें इजाजत दे कि हम उनकी इमदाद और नुसरत करें। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि इब्राहिम मेरे खलील हैं और मैं उनका माबूद हूँ। तो अगर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम तुम सबों से फरियाद करके मदद तलब करें तो मेरी इजाजत है कि सब उनकी मदद करो, और अगर वो मेरे सिवा किसी और से कोई मदद तलब ना करें तो तुम सब सुन लो कि मैं उनका दोस्त और हामी व मददगार हूँ, लिहाजा तुम अब उनका मामला मेरे ऊपर छोड़ दो। इसके बाद आपके पास पानी का फरिश्ता आया और कहा कि अगर आप फरमाएं तो मैं पानी बरसा कर आग को बुझा दूं। फिर हवा का फरिश्ता हाजिर हुआ और उसने कहा कि अगर आपका हुक्म हो तो मैं जबरदस्त आंधी चलाकर इस आग को उड़ा दूं। तो आपने उन दोनों फरिश्तों से फरमाया कि मुझे तुम लोगों की कोई जरूरत नहीं, मुझको मेरा अल्लाह काफी है और वही मेरा बेहतरीन कारसाज है। वही जब चाहेगा और जिस तरह उसकी मर्जी होगी मेरी मदद फरमाएगा। जब आप आग के शोलों में दाखिल हो गए तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए और कहा कि खलीलुल्लाह क्या आपको कोई हाजत है? तो आपने फरमाया तुमसे कोई हाजत नहीं है। तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा फिर खुदा से ही अपनी हाजत अर्ज कीजिए। तो आपने जवाब दिया कि वो मेरे हाल को खूब जानता है, लिहाजा उससे सवाल करने की कोई जरूरत ही नहीं है। उस वक्त हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की उम्र शरीफ 16 या 20 बरस की थी। आप कितनी देर तक आग में रहे, इस बारे में कि आप कितने मुद्दत तक आग के अंदर रहे 3 अकवाल हैं। बाद मुफस्सिरीन का कौल है कि 7 दिनों तक आप आग के शोलों में रहे, और बाजों ने यह तहरीर किया है कि 40 दिन रहे, और बाज कहते हैं कि 50 दिन तक आप आग में रहे। नमरूद ने अपनी सल्तनत भर में यह कानून नाफिज कर दिया था कि उसने खुराक की तमाम चीजों को अपनी तहवील में ले लिया था। यह सिर्फ उन्हीं लोगों को खुराक का सामान दिया करता था जो लोग उसकी खुदाई को तस्लीम करते थे। एक मर्तबा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम उसके दरबार में गल्ला लेने के लिए तशरीफ ले गए तो उस खबीस ने कहा कि पहले तुम मुझको अपना खुदा तस्लीम करो, जब ही मैं तुमको गल्ला दूंगा। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने भरे दरबार में अली ऐलान फरमा दिया कि तू झूठा है और मैं सिर्फ एक खुदा का प्रस्तार हूँ जो वहदहू ला शरीक ला है। यह सुनकर नमरूद आपे से बाहर हो गया और आपको दरबार से निकाल दिया और एक दाना भी नहीं दिया। आप और आपके चंद मुतबईन जो मोमिन थे भूख की शिद्दत से परेशान होकर जहाँ बिलब हो गए। उस वक्त आप एक थैला लेकर एक टीले के पास तशरीफ ले गए और थैले में रेत भरकर लाए और अल्लाह पाक से दुआ मांगी तो वह रेत आटा बन गई।
اور آپ نے اس کو اپنے متبعین کو کھلایا اور خود بھی کھایا۔ پھر نمرود کی دشمنی اس حد تک بڑھ گئی کہ اس نے آپ کو آگ میں ڈلوا دیا، مگر وہ آگ آپ پر گلزار بن گئی اور آپ سلامتی کے ساتھ اس آگ سے باہر نکل آئے۔ اور علی اعلان نمرود کو جھوٹا کہہ کر خدائے وحدہ لا شریک لا کی توحید کا چرچا کرنے لگے۔ نمرود نے آپ کے کلمہ حق سے تنگ آ کر ایک دن آپ کو اپنے دربار میں بلایا اور آپ کے ساتھ مناظرہ کرنا شروع کر دیا۔ نمرود نے پوچھا، اے ابراہیم، بتاؤ تمہارا رب کون ہے جس کی عبادت کی تم لوگوں کو دعوت دے رہے ہو؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا، اے نمرود، میرا رب وہی ہے جو لوگوں کو مارتا اور جلاتا ہے۔ نمرود نے کہا، یہ تو میں بھی کر سکتا ہوں۔ چنانچہ اسی وقت اس نے 2 قیدیوں کو جیل خانے سے دربار میں بلوایا۔ ایک کو موت کی سزا ہو چکی تھی اور دوسرا رہا ہو چکا تھا۔ نمرود نے پھانسی پانے والے کو چھوڑ دیا اور بے قصور کو پھانسی دے دی اور بولا کہ دیکھ لو کہ جو مردہ تھا میں نے اس کو جلا دیا اور جو زندہ تھا میں نے اس کو مردہ کر دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سمجھ لیا کہ نمرود بالکل ہی احمق اور نہایت ہی گھامر آدمی ہے جو جلانے اور مارنے کا یہ مطلب سمجھ بیٹھا ہے۔ اس لیے آپ نے اس کے سامنے ایک دوسری بہت ہی واضح اور روشن دلیل پیش فرمائی۔ چنانچہ آپ نے ارشاد فرمایا، اے نمرود، میرا رب وہی ہے جو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے۔ اگر تو خدا ہے تو ایک دن سورج کو مغرب سے نکال دے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ دلیل سن کر نمرود حیران رہ گیا اور کچھ بھی نہ بول سکا۔ اس طرح یہ مناظرہ ختم ہو گیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اس مناظرے میں فتح مند ہو کر دربار سے باہر تشریف لائے اور توحید الہی کا واضح علی اعلان فرمانا شروع کر دیا۔ قرآن مجید نے اس مناظرے کو ان لفظوں میں بیان فرمایا کہ ترجمہ کنز الایمان، اے محبوب، کیا تم نے نہ دیکھا اسے جو ابراہیم سے جھگڑا اس کے رب کے بارے میں اس پر کہ اللہ نے اسے بادشاہی دی، جبکہ ابراہیم نے کہا میرا رب وہ ہے جو کہ جلاتا اور مارتا ہے۔ بولا میں جلاتا اور مارتا ہوں۔ ابراہیم نے فرمایا اللہ سورج کو لاتا ہے پورب سے، تو اس کو پچھم سے لے آ۔ تو ہوش اڑ گئے کافر کے اور اللہ راہ نہیں دکھاتا ظالموں کو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی خدا کی توحید کے اعلان پر پہاڑ کی طرح قائم رہے، نہ نمرود کی بے شمار فوجوں سے خائف ہوئے نہ اس کے ظلم و زبر سے مرعوب ہوئے، بلکہ جب اس ظالم نے آپ کو آگ کے شعلوں میں ڈلوا دیا اس وقت بھی آپ کے پائے عزم و استقلال میں بال برابر بھی لغزش نہیں ہوئی اور آپ برابر نعرے توحید بلند کرتے رہے۔ پھر اس بے رحم نے آپ پر دانا پانی بند کر دیا، اس پر بھی آپ کے عزم و استقامت میں ذرہ برابر بھی فرق نہیں آیا۔ پھر اس نے آپ کو مناظرے کا چیلنج دیا اور دربار شاہی میں طلب کیا تاکہ شاہی رعب و داب دکھا کر آپ علیہ السلام کو مرعوب کر دے، لیکن آپ نے بالکل بے خوف ہو کر مناظرے کا چیلنج قبول فرما لیا اور دربار شاہی میں پہنچ کر ایسی مضبوط اور دندان شکن دلیل پیش فرمائی کہ نمرود کے ہوش اڑ گئے اور وہ ہکا بکا ہو کر لاجواب اور خاموش ہو گیا اور بھرے دربار میں اس کلمہ حق کی تجلی ہو گئی کہ حق آیا اور باطل مٹ گیا، بے شک باطل کو مٹنا ہی تھا۔ بالا آخر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی صداقت و حقانیت کا پرچم سر بلند ہو گیا اور نمرود ایک مچھر جیسی حقیر مخلوق سے ہلاک کر دیا گیا۔ ناظرین، کہا جاتا ہے کہ نمرود کی ایک بیٹی تھی جس کا نام رحیمہ تھا، لیکن اسے ریبا کے نام سے پکارا جاتا تھا۔ جب نمرود نے حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کو آگ میں پھینکا تو اس وقت وہ لڑکی اوپر محل پر سے یہ منظر دیکھ رہی تھی۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں نماز ادا کرتے ہوئے دیکھا اور آپ علیہ السلام کے ارد گرد بہت سی گلاب کے پودوں اور پانی اور درختوں کو دیکھا جن پر پرندے چہچہا رہے تھے تو دل میں کہنے لگی کہ میرا باپ تو کچھ بھی نہیں ہے، قدرت، عزت اور بادشاہی تو اللہ رب العالمین کی ہے جو ابراہیم علیہ السلام کا رب ہے۔ میرا باپ تو جھوٹا اور عاجز ہے، آدمی کو ہلاک کرنے پر بھی قادر نہیں۔ وہ یہ سوچتی ہوئی اکیلی ہی اپنے محل سے نکلی اور اس کے قریب آ گئی۔ اس نے باہر سے ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پکارا، اے ابراہیم، کیا آپ کے علاوہ بھی کوئی آپ کی بارگاہ میں عزت پا سکتا ہے؟ آپ نے فرمایا، ہاں، وہ شخص جس کا دل میرے رب کے لیے خالص ہو، تو آگ میں اس کا حال بھی اسی طرح ہوگا جس طرح میرا حال ہے۔ اس نے کہا کہ میں چاہتی ہوں کہ تمہارے رب کے ساتھ صلح کر لوں۔ آپ نے فرمایا تو پھر آگ میں داخل ہو جاؤ۔ اس نے آگ میں داخل ہونا چاہا تو ڈر گئی۔ آپ نے فرمایا ڈرو مت۔ اسی وقت آگ کو حکم ہوا، اے آگ میری بندی کی حفاظت کر۔ اس کے بعد وہ آگ میں داخل ہو گئی
वह जिस जगह पांव रखती अल्लाह ताला के हुक्म से आग ठंडी हो जाती थी। इसी तरह वह चलते चलते हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास पहुंच गई और कहने लगी, ला इलाहा इल्लल्लाह इब्राहिम खलीलुल्लाह, मैंने ये इरादा कर लिया है कि मैं जब तक जिंदा रहूंगी आपके दीन को नहीं छोड़ूंगी और आप अपने जालिम सरकश बाप को भी दावत दूंगी, हो सकता है वो मेरी नसीहत मान ले। यह कहकर वह वापस आई और अपने वालिद के पास चली गई, जो उस वक्त तख्त पर बैठा हुआ था और उसके लश्करी उसके इर्द गिर्द जमा थे, कुछ खड़े थे और कुछ बैठे थे। वो जाकर खड़ी होगी और कहने लगी, ऐ मेरे बाप, तू कब तक झूठे दावा करता रहेगा? क्योंकि खुदाई और कुदरत व ताकत तो उस खुदा के लिए है जिसने इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए आग में गुलाब के फूल, सब्ज व बागात और बहता हुआ दरिया पैदा कर दिया है। बादशाही तो उसकी है, तेरी क्या बादशाही है? तू तो एक आदमी को गजीन पहुंचाने से आजिज है और उस पर कादिर नहीं। साथ ही उसने कलमा पढ़ी, ला इलाहा इल्लल्लाह इब्राहिम रसूलुल्लाह। उसका लानती बाप ये बात सुनकर गुस्से में आ गया और उसने कहने लगा, अपने दीन से फिर जा, अपनी जान पर जुल्म न करो, वरना मैं तुझे ऐसी सजा दूंगा कि दुनिया वाले इससे इबरत हासिल करेंगे। उसने कहा, मैं दीन हक को हरगिज नहीं छोड़ूंगी और ना ही अपने रब की नाफरमानी करूंगी, तू जो चाहे कर ले। उसने यह सुनकर अपने कारिंदों को हुक्म दिया तो उन्होंने उसके कपड़े उतार दिए और उसे पीटना शुरू कर दिया, लेकिन वो अपने दीन से ना फिरी। फिर नमरूद ने उसके दोनों हाथ काट देने का हुक्म दिया। उसके कारिंदों ने उसके दोनों हाथ काट दिए, लेकिन उस अल्लाह की बंदी ने उफ तक भी ना की। नमरूद ने उसे मुख्तलिफ सजाएं दी, लेकिन वो अपने दीन पर डटी रही, हत्ता कि अल्लाह ताला ने एक फरिश्ते को वही फरमाई कि वो जन्नत में जाए और उसके लिए वहां से आला पोशाक लेकर उसके पास आ जाए। तो फरिश्ता पोशाक लेकर उसके पास गया और वो पोशाक उसको दे दिया और साथ ही अपने नूरानी पर उसके बदन पर मले तो उसके तमाम जख्म अल्लाह के हुक्म से दुरुस्त हो गए और उसने वो पोशाक पहन ली। फिर एक तेज हवा आई और उसे उड़ाकर अनजाने मुकाम पर ले गई, जिसके बारे में अल्लाह ताला ही बेहतर जानता है। अल्लाह पाक हमें दीन हक पर चलने की तौफीक अता फरमाए और हमारा खात्मा ईमान पर फरमाए। आमीन। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। खुदा हाफिज।